बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगाज़ होता है रुकू नंबर 18 का। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु। अब देख रही हैं यहाँ पर आमनु, वो आमना का कानून यहाँ पर आ गया। आमनु, ईमान लाए हो, उज़कुरू, याद करो, निअमतुल्लाहि, अल्लाह ताला की नेमत, अलैकुम, तुम पर, इज़, जब जाअतकुम, आई तुम्हारे पास, जुनूदुन, कई लश्कर, फ़अरसलना, तो भेजी हमने, अलैहिम, उन पर, रिहन, एक आंधी, व जुनूदन, और कुछ लश्कर, लम, नहीं, तरौहा, और या से है, तरौहा, तुमने देखा हा उस उन्हें, वकान अल्लाह, और है अल्लाह ताला, बिमा, उसको जो तामलून तुम करते हो, बसीरा, खूब देखने वाला। इज़, जब जाऊकुम, वो आए तुम पर, मिन फौकिकुम, तुम्हारे ऊपर से, व मिन असफला, और नीचे से, मिनकुम, तुम में से, तुम्हारे तुम्हारे, व इद, और जब, रागतिल अबसार, अबसारो, और फिर गईं, और जब फिर गईं, व इज़ ज़ागतिल अबसार, और जब फिर गईं, अब अल अबसार, निगाहें, व बलगतिल कुलूब, और पहुँच गए दिल, अल हनाजिरा, गलों तक, यानी कि आपकी जो हलक है वहाँ तक, गलों तक पहुँच के, व तज़ुन्नूना, और तुम गुमान कर रहे थे, बिल्लाही, अल्लाह ताला के बारे में, अज़्ज़ुनूना, बहुत से गुमान तुमने अल्लाह के बारे में कर रखे थे। हुनालिका, उस वक्त, इब उबतुलिया, आजमाए गए, अलमुमिनूना, सब मोमिन, वजुलजिलु, और वो हिला मारे गए, जिलजालन, हिला मारा जाना, शदीदन, शिद्दत का, जिलजालन शदीदन, शिद्दत का, हिला कर मारा जाना। व इज़, और जब, यकूलु, कह रहे थे, अलमुनाफिकूना, मुनाफिक, वल्लदीना, और वो लोग, फ़ी कुलूबिहिम, जिनके दिलों में, मरदुन, एक मर्ज है, मा वअदना, नहीं वादा किया हमने अल्लाह, अल्लाह हमसे, नहीं वादा किया हमसे अल्लाह, अल्लाह ताला ने, व रसूलुहु, और उसके रसूल ने, इल्ला, मगर, गुरूरा, धोखे का। व इज़, और जब, क़ालत, कहा, ताइफतुन, एक ग्रोह ने, मिनहुम, उनमें से, या अहला, ए अहले यथरिबा, यथरब, ए अहले यथरब, ला मुकामा, नहीं कोई जगह ठहरने की, लकुम, तुम्हारे लिए, फरजिऊ, बस लौट जाओ, वयस्तअज़िनु, और इजाज़त, इज़न, बाब इस्तिफ़ाल से है, वयस्तअज़िनु, और इजाज़त मांग रहा था, फ़रीक़ुम, एक ग्रोह, मिनहुम, उनमें से, अन्नबिया, नबी से, यक़ूलूना, वो कह रहे थे, इन्ना, बेशक, बुयूतना, हमारे घर तो, औरातुन, गैर महफूज हैं, वमा, और हालांकि नहीं का, हिया, वो, और हालांकि नहीं थे वो, बिऔरतिन, गैर महफूज, इन युरीदूना, नहीं वो चाहते थे, इल्ला, मगर, फिरारन, फरार होना, वलो, और अगर, दुखिलत, और अगर दाखिल किए जाते, अलैहिम, उन पर, अगर उन पर लश्कर दाखिल किए जाते, मिन अक़तारिहा, उनके अतराफ से, सुम्मा, फिर, सुइलू, वो सवाल किए जाते, अलफितना था, अलफितना था, फितना बर्पा करने का, फिर फितना फैलाने का, लातौहा, अलबत्ता वो आते, हा उसे, अलबत्ता वो उससे आते, वमा, और ना, तलब्बसू, तलब्बसू, वो इनकार करते, रूट वर्ड इसका लाम बा और सा है, तलब्बसू, वो इनकार करते, बिहा, इसका, इल्ला, मगर, यसीरा, बहुत ही थोड़ा, वलाक़द, और अलबत्ता तहक़ीक़, कानू, थे वो, आहदू, वो अहद कर चुके, अल्लाह, अल्लाह ताला से, मिन क़ब्लु, इससे पहले, ला युवल्लूना, कि नहीं वो फेरेंगे, अल अदबारा, पुश्तें, वकाना, और है, अहदुल्लाही, अहद अल्लाह ताला का, मसऊला, पूछा जाने वाला। कुल, कह दीजिए, लन, लन हरगिज नहीं, यंफ़अकुम, फ़ायदा देगा, हुकुम, तुम्हें, अलफ़िरारु, फ़िरार होना, भागना, इन, अगर, फ़रर, तुम भागे, तुम, मिनल मौती, मौत से, आओ, या, अलक़त्ली, कत्ल से, व इज़न, और तब, ला तुमत्तऊना, ना तुम फ़ायदा दिए जाओगे, इल्ला, मगर, कलीलन, बहुत ही कलील, बहुत ही थोड़ा। कुल, कह दीजिए, मन,
کون ہے ذلذی وہ جو یعصمکم بچائے گا تمہیں، آئین صاد اور میم روٹ ورڈ ہے، یعصمکم بچائے گا تمہیں، من اللہ اللہ تعالیٰ سے، ان اراد اگر اس نے ارادہ کیا، بکم تمہارے لیے تمہارے ساتھ، سوءن برائی کا، او یا ارادہ اس نے ارادہ کیا، بکم تمہارے ساتھ، رحمتن رحمت کا، ولا اور نہیں، یجدونا وہ پائیں گے، لہم ان کے اپنے لیے، من دون اللہ اللہ تعالیٰ کے سوا، ولین کوئی دوست، ولا نصیرا اور نہ ہی کوئی مددگار۔ قد تحقیق یعلم اللہ جانتا ہے اللہ تعالیٰ، المعوقین روکنے، عین واو قاف روٹ ورڈ ہے، المعوقین روکنے والوں کو، اسم الفاعل ہو گیا روکنے والوں کو، منکم تم میں سے، یہ اسم الفاعل کون سے باب کا ہے؟ المعوقین کون سے باب کا ہے اسم الفاعل یہ؟ المعوقین ہم باب تفیل. باب تفعیل سے، باب بارک اللہ فیک، تفضیل. جی بالکل۔ منکم تم میں سے، والقائلین اور کہنے والوں کو، لاخوانہم اپنے بھائیوں سے، ہلما ہلما ہا لام اور میم روٹ ورڈ ہے، ہلما آؤ، الینا ہماری طرف، ولا اور نہیں، یاتونا اور نہیں وہ آتے، البأسا لڑائی کو، الا مگر، قلیلاً بہت ہی تھوڑے، اشحتن بخیل ہیں، شین ہا روٹ ورڈ ہے اس کا، اشحتن بخیل ہیں، علیکم تم پر، فاذا پھر جب جاء آتا ہے، الخوف خوف، رأیتہم رأیتہم دیکھتی ہیں گھومتی ہیں، کہاں گیا، رأیتہم، جی رأیتہم دیکھتی ہیں، دیکھتے ہیں تا آپ کو، دیکھتے ہیں تا آپ، ہم انہیں دیکھتے ہیں آپ انہیں، ینظرون وہ دیکھتے ہیں، الیکا آپ کی طرف، تدورو گھومتی ہیں، اعینہم نگاہیں ان کی، کالذی ماند اس شخص کی طرح، یغشا جو غشی جس پر غشی طاری ہو گئی ہو، علیہ اس پر، من الموت موت کی، فَإِذَا پھر جب ذہب الخوف لے گیا خوف،